तमाम नाज़रीन को दिल की गहराइयों से खुश आमदीद। सिद्दीक़ अकबर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का आखिरी खुतबा। जब ये तहरीर लिखी जा चुकी तो आपने हुक्म दिया कि लोगों को पढ़कर सुना दो। फिर खुद उसी शुद्दत मर्ज की हालत में बाहर तशरीफ़ लाए और मुसलमानों के मुजम्मा को मुखातिब करके फरमाया, मैंने अपने किसी अजीज़ रिश्तेदार को खलीफा नहीं बनाया और मैंने सिर्फ अपनी ही राय से उमर फारूक को खलीफा नहीं बनाया, बल्कि साहिब राय लोगों से मशवरा कर लेने के बाद खलीफा बनाया है। बस क्या तुम इस शख्स के खलीफा होने पर रजामंद हो जिसको मैंने तुम्हारे लिए इंतखाब किया है? ये सुनकर लोगों ने कहा कि हम आपके इंतखाब और आपकी राय को पसंद करते हैं। फिर सिद्दीक़ अकबर रज़ियल्लाहु ने फरमाया कि तुमको चाहिए कि उमर फारूक का कहना सुनो और उसकी अताअत करो। सब ने इकरार किया। उसके बाद उमर फारूक रज़ियल्लाहु को मुखातिब करके फरमाया, ऐ उमर, मैंने तुमको असहाबे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर अपना नायब बनाया है। अल्लाह ताला से ज़ाहिर व बातिन में डरते रहना। ऐ उमर, अल्लाह ताला के बाज़ हुकूक हैं जो रात से मुतालिक हैं, उनको वो दिन में कबूल नहीं करेगा। इसी तरह बाज़ हुकूक दिन से मुतालिक हैं जिनको वो रात में कबूल नहीं करेगा। अल्लाह ताला नवाफिल को कबूल नहीं फरमाता जब तक के फ़राइज़ अता न किए जाएं। ऐ उमर, जिनके अमाल सालह क़यामत में वज़नी होंगे वही फलाह पाएंगे और जिनके अमाल नेक कम होंगे वो मुब्तला मुसीबत होंगे। ऐ उमर, क्या तुमको मालूम नहीं कि तरगीब व तरहीब और अंदाज व बिशारत की आयात कुरान मजीद में साथ साथ नाजिल हुई हैं ताकि मोमिन अल्लाह ताला से डरता और उससे अपनी मग़फ़िरत तलब करता रहे। ऐ उमर, जब कुरान मजीद में अहले नार का जिक्र आए तो दुआ करो कि इलाही तू मुझे इनमें शामिल न करना, और जब अहले जन्नत का जिक्र आए तो दुआ करो कि ऐ इलाही तू मुझे उनमें शामिल कर। ऐ उमर, तुम जब मेरी इन वसीयतों पर अमल करोगे तो मुझे गोया अपने पास बैठा हुआ पाओगे। ये तहरीर वसीयत वगैरह की कार्रवाई 22 जमादी सानी सन 13 हिजरी बरोज संबा अमल में आई। 22 और 23 जमादी सानी की दरमियानी सब में जो सब संबा थी, बाद मगरिब 63 साल में आपका इंतकाल हुआ और ईसा से पहले दफन कर दिए गए। 2.25 साल आपने खिलाफत की। मक्का के आमिल इताब बिन असीद रज़ियल्लाहु ने भी मक्का में इसी रोज़ इंतकाल किया जिस रोज़ अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ने उमर रज़ियल्लाहु की खिलाफत के लिए तहरीर लिखवाई और मुसलमानों को उसकी इत्तला दी। वो सिद्दीक़ अकबर रज़ियल्लाहु ताला की ज़िंदगी का आखिरी दिन था। उसी रोज़ बाद तकमील तहरीर मुसन्ना बिन हारिसा रज़ियल्लाहु जो इराक़ से मदीना की तरफ रवाना हुए थे, मदीना मुनव्वरा पहुँचे। वहाँ इराक़ की ये सूरत पेश आई थी कि जब खालिद बिन वलीद रज़ियल्लाहु निस्फ़ फ़ौज खुद लेकर और निस्फ़ मुसन्ना बिन हारिसा रज़ियल्लाहु अन्हु के पास छोड़कर शाम की तरफ रवाना हो गए तो बहमन जादुए रानी सपा सालार ये समझकर कि अब खालिद बिन वलीद रज़ियल्लाहु की गैर मौजूदगी में मुसलमानों का इस मुल्क से निकाल देना आसान है, एक लश्कर अजीम लेकर आया। मुसन्ना बिन हारिसा रज़ियल्लाहु ने हीरा से चलकर बाबुल के करीब उस ईरानी लश्कर का इस्तकबाल किया। जंग अजीम बर्पा हुई। बड़े कश्त खून के बाद ईरानियों को शिकस्त फास नसीब हुई। मुसन्ना बिन हारिसा रज़ियल्लाहु ने मुदाइन के करीब तक ईरानियों का ताक़ुब किया और फिर हीरा वापस चले आए। उस शिकस्त के बाद ईरानियों ने अपने अंदरूनी झगड़ों को मुलतवी करके और ईरानी सपासालों और वजीरों ने अपनी रकाबतों को फरामोश करके अजसर नू तैयारियां शुरू की। तमाम मुल्क और सूबों में ज़िंदगी जोश व हिम्मत की लहर दौड़ गई। ईरानी कबाइल और रोसा मुल्क सब मुसलमानों के खिलाफ मैदान जंग में जाने और लड़ने मरने पर मुस्तैद हो गए। मुसन्ना रज़ियल्लाहु ने जब ईरानियों की जंगी सरगर्मियों के हालात सुने तो उनको अपनी किल्लत फ़ौज के तसव्वुर से परेशानी हुई। लिहाजा वो बशीर बिन खसामा रज़ियल्लाहु को अपनी जगह मुकर्रर करके खुद आज़िम मदीना हुए
کہ خلیفہ رسول کو زبانی بالفصیل تمام حالات سنائیں اور اس موقع کی اہمیت و نزاکت سمجھائیں۔ مسنا رضی اللہ جب مدینہ میں پہنچے تو صدیق اکبر رضی اللہ کی زندگی کے صرف چند گھنٹے باقی تھے۔ انہوں نے مسنا رضی اللہ سے تمام حالات سنے اور عمر فاروق رضی اللہ سے فرمایا کہ تم مسنا کے ساتھ فوج جمع کر کے ضرور اور جلد روانہ کرنا۔ جب عمر رضی اللہ آپ کے پاس سے باہر نکلے تو آپ نے فرمایا، اے اللہ، میں نے عمر کو مسلمانوں کی بہتری اور فتنہ فساد کے خطرہ کو دور کرنے کے لیے اپنے بعد خلیفہ منتخب کیا ہے۔ میں نے جو کچھ کیا ہے مسلمانوں کی بھلائی کے لیے کیا ہے۔ تو دلوں کے حال سے خوب واقف ہے۔ میں نے مسلمانوں سے مشورہ بھی لے لیا ہے اور ان میں سے اس شخص کو سب سے بہتر، قوی اور مسلمانوں کی بھلائی چاہنے والا ہے اور امین ہے، ان کا ولی بنایا ہے۔ پس تو میرا خلیفہ ان میں قائم رکھ۔ وہ تیرے بندے ہیں اور ان کی پیشانی تیرے ہاتھ میں ہے۔ ان کے والیوں کو نیک بنا اور عمر کو بہتر خلیفہ بنا اور اس کی رعیت کو اس کے لیے اچھی رعیت بنا دے۔ جس وقت ابوبکر صدیق رضی اللہ کی خبر وفات مدینہ میں پھیلی، تمام شہر میں کہرام و تلاطم برپا ہو گیا اور وفات نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دن کا نقشہ دوبارہ لوگوں کی نگاہوں میں پھرنے لگا۔ علی رضی اللہ نے اس خبر کو سنا تو رو پڑے اور روتے ہوئے آپ کے مکان پر آئے، دروازہ پر کھڑے ہو کر فرمانے لگے، اے ابوبکر، اللہ تعالیٰ تم پر رحم کرے، واللہ تم تمام امت میں سب سے پہلے ایمان لائے اور ایمان کو اپنا خلق بنایا۔ تم سب سے زیادہ صاحب ایقان، سب سے غنی اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سب سے زیادہ حفاظت و نگہداشت کرتے، اسلام سب سے زیادہ کے حامی اور خیرخواہ مخلوق تھے۔ تم خلق فضل ہدایت میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے قریب تر تھے۔ اللہ تعالیٰ تم کو اسلام اور مسلمانوں کی طرف سے بہترین جزا دے۔ تم نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تصدیق کی جب دوسروں کی تکذیب کی، اور اس وقت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی غم خواری کی جب دوسروں نے بخل کیا۔ جب لوگ نصرت و حمایت سے روکے ہوئے تھے، تم نے کھڑے ہو کر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی مدد کی۔ اللہ تعالیٰ نے تم کو اپنی کتاب میں صدیق کہا۔ تم اسلام کا پست و پناہ اور کافروں کو بھگانے والے تھے۔ نہ تمہاری حجت بے راہ ہوئی اور نہ تمہاری بصیرت ناتواں ہوئی۔ تمہارے نفس نے کبھی بزدلی نہیں دکھائی۔ تم پہاڑ کے مانند مستقل مزاج تھے۔ تند ہوائیں تم کو نہ اکھاڑ سکیں نہ ہلا سکیں۔ تمہاری نسبت نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ضعیف البدن قوی الایمان منکر المزاج اللہ کے نزدیک بلند مرتبہ، زمین پر بزرگ مومنوں میں بڑے ہیں۔ نہ تمہارے سامنے کسی کو طمع ہو سکتی ہے نہ خواہش۔ کمزور تمہارے نزدیک قوی اور قوی کمزور تھا، یہاں تک کہ کمزور کا حق دلا دو اور زور آور سے حق لے لو۔ عمر فاروق رضی اللہ اس خبر کو سن کر فرمانے لگے، اے خلیفہ رسول اللہ، تم نے اپنے بعد قوم کو بڑی سخت تکلیف دی اور ان کو مصیبت میں ڈال دیا۔ تمہارے غبار کو بھی پہنچنا بہت مشکل ہے، میں تمہاری برابری کہاں کر سکتا ہوں۔ ابوبکر صدیق رضی اللہ کے عہد خلافت میں امین ملت ابو عبیدہ بن حراز رضی اللہ بیت المال کے افسر اور محتم تھے۔ محکمہ قضا فاروق اعظم رضی اللہ کے سپرد تھا۔ علی رضی اللہ اور عثمان غنی رضی اللہ کو کتاب اور دفتر کا کام سپرد تھا۔ ان حضرات میں سے جب کوئی موجود نہ ہوتا تو دوسرا جو کوئی موجود ہوتا اس کام کو انجام دے لیتا تھا۔ مکہ مکرمہ میں عطا بن اسیر رضی اللہ عامل تھے، جن کا انتقال اسی روز ہوا جس روز ابوبکر صدیق رضی اللہ نے وفات پائی۔ طائف کے عامل عثمان بن العاص رضی اللہ تھے۔ صنعاء میں مہاجرین امیہ رضی اللہ اور حضرت موت میں جادہ بن لبید رضی اللہ عامل تھے۔ صوبہ گولان میں یالی بن امیہ، یمن میں ابو موسیٰ اشعری، جند میں معاذ بن جبل، بحرین میں علا بن حجری، دومت الجندل میں عیاض بن غنم، عراق میں مسنہ بن حارثہ رضی اللہ عامل یا گورنر کے عہدے پر مقرر تھے۔ ابو عبیدہ بن جراح رضی اللہ آخر میں سپہ سالاری کی خدمت میں مامور ہو کر شام کی طرف بھیجے گئے۔ یزید بن ابی سفیان، عمرو بن العاص، شرجیل بن حسنہ رضی اللہ عنہ بھی سپہ سالاری کے خدمات پر ملک شام میں مصروف تھے۔ خالد بن ولید رضی اللہ خلافت صدیقی میں
सिपह सालार और आजम के ओहदे पर फाइज और खिलाफत सिद्दीकी से वही नस्बत रखते थे जो रुस्तम कोयकाउस कसीर की सल्तनत से थी। अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु की पहली बीवी कतीला बिन अब्दुल अज़ा थी, जिससे अब्दुल्ला बिन अबी अबू बकर रज़ियल्लाहु और उसके बाद इस्माइल बिन अबी बकर अब्दुल्ला बिन जुबैर रज़ियल्लाहु की वालिदा पैदा हुए। आपकी दूसरी बीवी उम्मे रोमान थीं। उनकी बतन से अब्दुर्रहमान बिन अबी बकर रज़ियल्लाहु और आयशा सिद्दीक रज़ियल्लाहु पैदा हुए। जब अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु मुसलमान हुए तो पहली बीवी ने मुसलमान होने से इनकार कर दिया, उसको आपने तलाक दे दी। दूसरी बीवी उम्मे रोमान मुसलमान हो गईं। मुसलमान होने के बाद भी आपने 2 निकाह और किए, एक अस्मा बिन्त अमीस रज़ियल्लाहु के साथ जो जाफिर बिन अबी तालिब की बेवा थीं। उनके बतन से मोहम्मद बिन अबी बकर रज़ियल्लाहु पैदा हुए। दूसरा निकाह हबीबा बिन्त खारजा अंसारिया रज़ियल्लाहु से किया, जो कबीला खरोज से थीं। उनकी बतन से एक बेटी उम्मे कलसूम आपकी वफ़ात के बाद पैदा हुई। मेरे पढ़ाई में कहीं गलती हो तो माफ़ कीजिएगा। प्लीज़ सब्सक्राइब करना न भूलिए।